दौलत हासिल करने का 5 मिनट का पावरफुल वजीफा, मिनटों में दौलत बरसती हुई खुद देखें। कुरान पाक की ये 2 सूरतों को पढ़ लें, जो भी पढ़ता है अरबपति बन जाता है। मिनटों में रिज्क की बरसात होगी, हर बीमारी खत्म हो जाएगी और घर में दौलत ही दौलत आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, जो शख्स भी इन 2 सूरतों का अमल करेगा, चंद मिनटों के अंदर इस बंदे के लिए खजाना गायब से रिस्क का इंतजाम हो जाएगा। और ये ऐसा अमल है, इस अमल की बरकत से हर तरह की बंदिश, हर तरह का जादू, हर तरह की नजरे बद, हर तरह की नहूसत, हर तरह की मुश्किल का खात्मा हो जाता है, हर परेशानी का खात्मा हो जाता है, तंग दस्तियां खत्म हो जाती हैं और कर्जे से निजात मिल जाती है। इस वजीफे की खास और अहम ताकत और बरकत बता रहा हूँ कि हर तरह की रुकावटें जिस काम के अंदर भी हों, अल्लाह के फजलो करम से ये अमल करते ही खत्म हो जाती हैं। और जिस शख्स को सितारों की नहूसत लग चुकी हो और जो शख्स परेशानियों के अंदर मुब्तला हो चुका हो, जिसके हर काम में कोई ना कोई रुकावट आ जाती हो, वो ये अमल जरूर कर ले और इस अमल की ताकत से हर तरह की रुकावट का खात्मा हो जाता है। इस कीमती अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, ताकि आज आप भी अपने कारोबार की, अपने हर काम की रुकावट को इस अमल के जरिए खत्म कर सके। तो प्यारे दोस्तों, सबसे पहले ये बात बताता चलूं कि सूरत अखलास ये कुरान मजीद की बहुत ही ताकतवर सूरत है। इसको आपने बिस्मिल्लाह समेत पढ़ना है, यानी कि बिस्मिल्लाह के साथ आज आपने इस सूरत को पढ़ना है और इंशाअल्लाह आप इसकी बरकतों का नजारा खुद देखेंगे कि अल्लाह ताला कैसे खजाना गायब से आपके लिए रिस्क का इंतजाम फरमाता है। क्योंकि सूरत अखलास खास ही रिस्क के लिए है। कुरान और हदीस में इस सूरत की बहुत ही फजीलत और बरकत है। सूरत अखलास की फजीलत बहुत ज्यादा है। इसके लिए ये बात काफी है कि अहादीस में इस मुख्तसर मगर जामिया सूरत को कुरान के 1/3 के बराबर करार दिया है। तिरमिज़ी में है कि एक शख्स ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि मैं सूरत अखलाक से मोहब्बत करता हूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी मोहब्बत तुझे जन्नत में ले जाएगी। हदीस नबवी में है कि जिसने सूरत अखलाक की तिलावत की, इसने 1/3 कुरान खत्म किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हर चीज की निस्बत है और अल्लाह की निस्बत ये सूरत है। समद इसे कहते हैं जो खोखला ना हो। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटा सा लश्कर कहीं भेजा, जिस वक्त वो पलटे तो उन्होंने कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर जिसे सरदार बनाया था, वो हर नमाज के किरात के खात्मे पर सूरत अखलास पढ़ा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनसे पूछो कि वो ऐसा क्यों करते थे। पूछने पर उन्होंने कहा कि ये सूरत रहमान की सिफ्त है, मुझे इसका पढ़ना बहुत ही पसंद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्हें खबर दो कि अल्लाह भी इससे मोहब्बत रखता है। सही बुखारी की और हदीस में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से फरमाया, क्या तुमसे ये नहीं हो सकता कि एक रात में 1/3 कुरान पढ़ लो। तो ये सहाबा कराम पे भारी पड़ा और कहने लगे, भला इतनी ताकत तो हर एक में नहीं। आपने फरमाया, सुनो, सूरत कुल हुवल्लाहु अहद 1/3 कुरान है और सूरत कौसर हर बीमारी से शफा के लिए, रिज्क के लिए, दुआओं की कबूलियत के लिए है। और जब इन दोनों को मिला के पढ़ा जाता है, इनकी ताकत और भी बढ़ जाती है। मिसाल के तौर पर एक लकड़ी हो, इसको तोड़ना आसान होता है, ताकत कम होती है। जब इसके साथ एक और मिला ली जाए तो उसकी ताकत बढ़ जाती है। जैसे एक बंदा हो और उस बंदे की ताकत कम होती है, एक साथ और मिल जाए तो ताकत ज्यादा हो जाती है। इसी तरह जब इन 2 सूरतों के अमल को कर लिया जाए और मिला के पढ़ लिया जाता है तो हर तरह की रुकावट और परेशानी का खात्मा हो जाता है। इसलिए हर शख्स को चाहिए कि आज के दिन इस अमल को एक मर्तबा जरूर कर ले। इस अमल से इंशाअल्लाह ताला हर तरह की मुश्किल आपकी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। क्योंकि जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोनों सूरतों के साथ आपने मिला के पढ़नी है, इसका फायदा मैं आपको बता देता हूँ और इसके साथ अमल की वजाहत भी करता चलूं कि इस अमल को आप आज किसी भी वक्त कर सकते हैं। बहुत सारे दोस्त कमेंट में ये पूछते हैं कि इस अमल को हम किस वक्त करें। सारा दिन आपके पास मौजूद है, आप दिन के किसी हिस्से में भी इस अमल को कर सकते हैं। वक्त की कोई कैद नहीं, कोई पाबंदी नहीं। नमाज ज़ोहर के बाद करें, असर के बाद करें, मगरिब के बाद करें, इशा के बाद करें, अल-गज़ पूरा दिन आपके पास है। लेकिन जब इस अमल को करने के लिए बैठ जाना है, इस बात का खास ख्याल रखना है कि अमल के दौरान किसी के साथ भी किसी भी किस्म की कोई भी गुफ्तगू ना की जाए। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जब आप इस तरतीब के साथ इस अमल को करेंगे तो इस जगह से उठने से पहले जो मकसद लेके बैठेंगे, जो हाजत लेके बैठेंगे, इंशाअल्लाह ताला वो हाजत, वो मकसद
آپ کی ضرور پوری ہو جاتی ہے اور ضرور آپ کی ہر دعا قبول ہوگی جب یہ عمل کرنے کے بعد آپ مانگیں گے۔ ساری ترتیب میں بتا رہا ہوں۔ سب سے پہلے یہ سمجھیے گا کہ تفسیر روح البیان شریف کے اندر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں، کیونکہ آپ نے دونوں صورتوں کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لازمی طور پر پڑھنا ہے۔ حدیث پاک کے اندر یہ بات موجود ہے، جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام معراج میں تشریف لے گئے اور جنتوں کی سیر فرمائی، جنت کی حضور نے سیر فرمائی تو وہاں 4 نہریں تھیں۔ نمبر 1 پانی کی، نمبر 2 دودھ کی، نمبر 3 شراب کی اور نمبر 4 شہد کی۔ جبریل امین سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت کیا یہ نہریں کہاں سے آ رہی ہیں، تو حضرت جبرائیل امین نے عرض کیا مجھے اس کی خبر نہیں۔ دوسرے فرشتے نے عرض کیا کہ ان چاروں کا چشمہ میں دکھاتا ہوں۔ ایک جگہ لے گیا، وہاں ایک درخت تھا جس کے نیچے ایک عمارت بنی ہوئی تھی۔ توجہ کیجیے گا، بڑی اہم اور بڑی ایمان افروز بات آپ کو بتا رہا ہوں، اور دروازے پہ کفن پڑا ہوا تھا، ایک تالا لگا ہوا تھا، اس کے نیچے یہ چاروں نہریں نکل رہی تھی۔ ارشاد ہوا کہ یہ دروازہ کھولو، جس کو یہ تالا لگا ہوا ہے یہ دروازہ کھولا جائے۔ اس کی چابی میرے پاس نہیں ہے بلکہ آپ کے پاس ہے۔ فرمایا اس کی چابی کیا ہے، تو کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کی چابی ہے۔ جب یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس تالے کو ہاتھ لگایا گیا تو وہ دروازہ فوراً کھل گیا، وہ تالا کھل گیا، دروازہ کھل گیا۔ اس عمارت میں 4 ستون تھے، ہر ستون پر بسم اللہ لکھی ہے اور بسم اللہ کی میم سے پانی جاری ہے، بسم اللہ کی ہے سے اللہ کی جو ہے اس سے دودھ جاری ہے، الرحمن کی میم سے شراب جاری ہے اور رحیم کی میم سے شہد جاری ہے۔ تو اس سے پتا چلا کہ جو بندہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے اس کو یہ چاروں چیزیں نصیب ہو جاتی ہیں، سبحان اللہ۔ اور ہر طرح کی رکاوٹ، جیسے وہ تالا کھلا ہر طرح کی رکاوٹ ختم ہوگی، اسی طرح آپ کے دنیاوی معاملات کے اندر کوئی بھی رکاوٹ ہوگی، کیسی بھی رکاوٹ ہوگی، اس عمل کے کرتے ہی اللہ کے فضل و کرم سے ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی اور تمام مشکلات دور ہو جائیں گی۔ اس لیے آپ نے اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت پڑھنا ہوگا۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ تفسیر کبیر کے اندر یہ بات بھی موجود ہے کہ فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، معاذ اللہ، اس نے کہا تھا کہ میں خدا ہوں، معاذ اللہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو سمندر کے اندر ڈبو کر اس کو وہ موت دی۔ اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کو گھر کے اندر موت کیوں نہیں آئی، اور اس کے بارے میں مفسرین فرماتے ہیں کہ اس نے اپنے گھر کے دروازے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی تھی، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کے گھر میں موت نہیں دی۔ اور جو شخص اس عمل کو کرے گا وہ ہر طرح کی بری موت سے، برے حادثوں سے، بری خصلتوں سے، بری چیزوں سے، ہر طرح کی اس کی حفاظت ہو جائے گی۔ اس لیے کہ یہ ایسا عمل ہے اگر کافر کرے تو رب اس کو بھی اجر دے دیتا ہے۔ تو ہم تو سب حضور کے غلام ہیں، حضور کے امتی ہیں، جب ہم کریں گے تو انشاءاللہ تعالی کوئی مشکل ہی کیوں نہ ہو چند منٹوں کے اندر ہی ختم ہو جائے گی، اور جو مقصد لے کے بیٹھیں گے اسی کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیوں سے نواز دے گا۔ تو پیارے دوستو، سب سے پہلے آپ نے وضو کر لینا ہے، تازہ وضو کرنا ہے، جو شرائط بتائی ہیں ان پر بھی عمل ضرور کرنا ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے پہلے آپ نے وضو کرنے کے بعد اپنے مسلے پہ بیٹھ کر قبلہ کی جانب منہ کر لینا ہے۔ مرد حضرات تو یہ عمل مسجد میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن تنہائی میں دوسرا شخص آپ کے پاس موجود نہ ہو، کامل یقین اللہ کی ذات پہ ہو اور اپنا مقصد اپنے ذہن میں ہو، اور اپنے ذہن کو بار بار ہٹانا نہیں، کسی اور کی طرف توجہ نہیں لے کر جانی، اپنا مقصد بالکل ذہن میں رکھنا ہے۔ اور کوئی بھی حاجت ذہن میں رکھ کے، مثال کے طور پر آپ کی شادی نہیں ہو رہی، آپ اس کے لیے کریں، آپ کے کاروبار کے اندر رکاوٹ ہے، بے برکتی ہے، آپ اس کے لیے کریں کہ اس کے اندر ایسی برکت پیدا ہو جائے، یا آپ مقروض ہیں، آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے اور آپ واقعی حقیقتاً پریشان ہیں، اور پھر آپ انشاءاللہ اس عمل کو کریں، آپ کے لیے چند منٹوں کے اندر ایسا رزق کا انتظام ہوگا کہ آپ حیران ہوں گے کہ کوئی نہ کوئی شخص بھی آ کر مدد کر جاتا ہے، یا کوئی ایسا سبب بنتا ہے، بندے کو گمان بھی نہیں ہوتا کہ یہاں سے مجھے رزق آئے گا، اور انشاءاللہ وہاں سے رزق ملتا ہے جہاں پر انسان کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس لیے دوستو، آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں جو آپ کو آسان لگتا ہے، لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ درود ابراہیمی زیادہ بہتر ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے، اس کو آپ نے 41 بار پڑھنا ہے، یعنی 41 ٹائم۔ کس طرح سے پڑھنا ہے میں آپ کو ایک بار پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطینک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ تو یہ سورت آپ کی مکمل ہوئی۔ اس کے شروع میں آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، آخر میں بھی 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر الگ سے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے اس کے بعد
आपने जो सूरत है वो सूरत अखलास है, जिसको हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर शुरू करेंगे। एक बार पढ़ के मैं भी आपको सुना देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये ऐसी सूरत है कि इसको एक बार पढ़ें तो अल्लाह पाक एक कुरान पाक पढ़ने का सवाब अता फरमाते हैं, 2 बार पढ़ें तो 2 कुरान पाक, 3 बार पढ़ें तो 3 कुरान पाक पढ़ने का सवाब अता फरमाते हैं, और 300 बार पढ़ें तो 300 कुरान पाक का सवाब मिलता है। तो इसको आपने सिर्फ और सिर्फ 3 तस्बीहां यानी कि 300 बार आपने सूरत अखलास को पढ़ना है। आखिर में फिर आपने 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। तो यहाँ तक आपका अमल मुकम्मल हुआ। इसके बाद आपने सर सजदे में रख कर सबसे पहले अल्लाह ताला की बारगाह से अपने गुनाहों की माफी तलब करनी है कि बारी ताला, जो भी मेरे गुनाहों की वजह से नहुसत है और रुकावटें परेशानियां मेरे घर में आई हुई हैं, मेरे ऊपर हैं, इस अमल की बरकत से वो सारी की सारी खत्म फरमा दे और मेरे गुनाहों की बख्शिश फरमा दे। जब अपने गुनाहों से तौबा कर लें, उसके बाद अब आपने अल्लाह की बारगाह में सवाल करना है कि बारी ताला, मुझे खजाना गायब से रिज़्क अता फरमा और मेरी हर मुश्किल काम में मदद फरमा और मेरा फलां मकसद है तो इस अमल की बरकत से हल फरमा दे। इंशाअल्लाह आज के दिन ही आपका हर मकसद, हर परेशानी खत्म हो जाएगी और इंशाअल्लाह ये अमल करते ही आपके घर में रिज़्क और दौलत के ढेर लग जाएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। मोहतरम नाज़रीन किराम, अपने रिज़्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट बॉक्स में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।